बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जावेद हाशमी ऑफिशियल पे खुश आमदीद। मेरी बेटियों, मेरे बच्चों, मेरे पाकिस्तानियों, अस्सलाम वालेकुम। ये अल्लाह का करम है कि हमारे मुल्क के एक होनहार बच्चे अरशद नदीम ने पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल हासिल किया और सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, आलमी सतह पे भी उसने रिकॉर्ड कायम कर दिया। हमारा मुल्क के लोग जो हैं वो सलाहियतों की तो कमी ही नहीं है। जब भी, बल्कि हम तो जब स्कूल में थे तो हमारा मुकाबला स्कूलों का आपस में होता था, तो ये मियाँ चन्नू वाले हमसे अक्सर जीत जाते थे। हम दूसरे नंबर पे आ जाते थे। ये फिर पंजाब में भी पंजाब के अंदर फर्स्ट आ जाते थे। हम भी आए कभी कभी। ये तो हम तो बल्कि ये पूरा इलाका जो है ना मियाँ चन्नू का, ये हमसे स्पोर्ट्स में आगे था। लेकिन अब जो कारनामा सरअंजाम दिया है अरशद नदीम ने, ये नेज़ाबाजी हमारे बस्तियों में, गाँव में, मेले के अंदर नेज़ाबाजी का मुकाबला होता है और पूरे पंजाब के देहातों में भी, सिंध के देहातों में भी। बल्कि पहलवान तो लफ्ज़ ही ईरान का है और पश्तो में भी पहलवान को पहलवान कहते हैं। तो ये हमसे इंडिया को ये गेमें मिली हैं। तो इस तरीके से हमने जब हर चीज़ में अपने आप को गंवा दिया, उस नेज़ाबाजी में तो हम कहीं पे जानते ही नहीं थे। जब हम स्कूलों में पढ़ते थे या कॉलेजेस में, क्योंकि अंग्रेज़ नेज़ाबाजी जानते ही नहीं थे। ये तो बुनियादी तौर पे तो ये यूनानी गेमें समझी जाती थी, ईरानी थी, फिर वहाँ से यूनान चली गई। तो ये जो अंग्रेज़ थे वो तो अनसिविलाइज्ड समझे जाते थे कि इनको बैठने की तमीज़ नहीं है। पूरा यूरोप उनको अनसिविलाइज्ड कहता था और वो थे भी अनसिविलाइज्ड। अंग्रेज़ तो ये जो जजीरा था उनका, ये समंदर के अंदर ऐसा जजीरा था जहाँ से हर मुल्क अपने कानून तोड़ने वालों को पकड़ के जहाज़ों में जाके फेंक देते थे इस जजीरे पे। तो फिर वो जो उनके वहाँ चैनल है, वो उससे वापस कभी आ भी नहीं सकते थे। तो जब वो रहे तो फिर उन्होंने वहाँ के मुताबिक इंसान जीना सीख जाता है, वो सीख गए। और फिर वो तो तकरीबन 300 साल तक तो पूरी दुनिया पे हुकूमत करते रहे। तो इसमें इस नौजवानों को जो इस तरीके की सोचें रखते हैं, उनके लिए कोई यहाँ तरबियत का इंतज़ाम भी नहीं है। और अरशद नदीम को छोटे से गांव में कौन तरबियत देने के लिए आए? तो ये एक लिहाज से हमारी कौम की कहानी है, सिर्फ एक खिलाड़ी की कहानी नहीं है। अगर फोरम बने हुए हों, रस्ते हों, मैं आज तक समझता हूँ कि हमारे स्कूल में तकरीरों का मुकाबला होता था और उसी से मुझे सियासत में आने का मौका भी मिला। और फिर यहाँ से मैं अपने मुल्क के लिए अपनी जान कुर्बान कर देने के जज्बों के साथ बातें करता हूँ। तो ये बातें जो हैं, ये जज्बे जो हैं, ये मुल्क के अंदर अगर इस तरीके के फोरम्स हों, ट्रेनिंग की जाए, तो हमारा नाम पूरे दुनिया में निकल सकता है। जब नहीं करेंगे
تو پھر صرف وہی طاقتور ہوگا جس کے پاس گولی ہوگی یا ڈنڈا ہوگا. تو اب ہم پاکستان کے جو مسائل ہیں، ڈنڈا جن کے ہاتھوں میں ہے انہوں نے پاکستان کے مسائل حل نہیں کیے بلکہ ان کو بگاڑ دیا ہے. تمام مسائل جو ہیں ہمارے پاس ان کا حل موجود ہے، اللہ نے سب کچھ دیا ہوا بھی ہے. لیکن آپ دیکھیں اس ملک میں جو لٹیرے ہیں، جو پورے ملک کو لوٹ رہے ہیں، ان کو کون پوچھے؟ وہی حاکم ہے، وہی اس ملک کے آقا اور مولا ہیں. وہ ہمیں ہمارا سارا کچھ لوٹ کے اٹھا لے جائیں. ان کو پکڑنے والا کون ہے؟ وہ وہی ہیں جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. تو یہ اس میں آرمی جہاں بھی ہوتی ہے، صرف پاکستان کی بات نہیں کر رہا، وہ جب اس کو پاور کو کنسنٹریٹ کر دیتے ہیں، آپ ایک جگہ پہ اکٹھا کر دیتے ہیں، تو اس کا نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ وہ ملک ٹوٹ جاتے ہیں. میں یہ تمام چیخیں کرتا رہتا ہوں، کرتا رہوں گا. اس کو کوئی نہیں سنتا نہ سنے، لیکن آج جب بات آج کے حوالے سے میں اگر کروں گا تو اس میں مجھے یہ بتائیں تو صحیح کہ بھائی اس ملک کو حکمرانی کرنے کا حق کس کا ہے؟ وہ فوج کا نہیں ہے. پوری دنیا جو ہے کہ فوجیں وہ سمجھ گئی ہیں کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے. ہماری جو قوم ہے وہ، میں نے بلکہ اپنی کتابوں کے ایک دو آپ کو صرف یہ پڑھ دیا کروں گا آخر میں کہ فوجی حکمرانوں کو گولی کے سوا کوئی زبان نہیں آتی، انہیں مذاکرات کرنے کی تربیت ہی نہیں دی جاتی. وہ یا تو فاتح ہوتے ہیں یا مفتوح. مکمل کامیابی اور مکمل شکست میں یقین رکھتے ہیں. وہ سامنے والے سے بندوق رکھوانا جانتے ہیں یا ان کے سامنے بندوق رکھنا جانتے ہیں. ان سے اختلاف کرنے والا بھی اتنا ہی دشمن سمجھا جاتا ہے، ان سے اختلاف کرنے والا بھی اتنا ہی دشمن سمجھا جاتا ہے جتنا ان کا سامنا کرنے والا. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ ان کی اپنی قوم کا فرد ہے یا دشمن کا قوم کا. انہیں صرف اس بات کی تربیت ہے کہ اختلاف اور دشمنی ایک ہی چیز کے دو نام ہیں. وہ اختلاف کرنے والے کو غدار سمجھتے ہیں اور اتحاد کرنے والے کو محب وطن. انہیں اس بات سے کوئی غرض نہیں ہوتی کہ کون با کردار ہے اور کون بد کردار. انہیں مطیع و فرما بردار اچھے لگتے ہیں اور ان پر تنقید کرنے والے ناقابل معافی. خدا حافظ.